बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर पाकिस्तान की चांदी होने जा रही है। मुस्लिम नाटो इत्तेहाद की फिक्र अब तमाम इस्लामी ममालिक को सताने लगी है। मिस्र ने राबता किया है इस अहम तरीन मुस्लिम नाटो का इत्तेहाद का हिस्सा बनने के लिए। इस वक्त क्या इसकी अपडेट है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, तुर्की के ऊपर अमरीकी ड्रोन का हमला, इस वक्त ये ड्रोन काबू आया है, कहाँ से ड्रोन आया और किस तरह से तुर्की में पहुंचा, एक नई बहस शुरू हो गई है। जबकि साबिक CIA ऑफिसर ने ईरान के बाद तुर्की पर खौफनाक जंग मुसल्लत करने का इंकशाफ किया है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। और अमेरिका के खिलाफ खलीज फारस के अंदर ड्रोन्स और मिसाइलों से भी खौफनाक हथियार अब जो है वो ईरान ने उतार दिया है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है। इस वक्त अरब ममालिक को ईरान की तरफ से बार बार हमले होने के बाद फिक्र सताने लगी है कि अपने दिफा के लिए कुछ गैर मामूली इकदामात उठाए जाएं। और नाज़रीन, इसमें अब मिस्र जो कि उम्मत मुसलमा के अंदर एक बहुत ताकतवर फौजी ताकत रखने वाला मुल्क है और मशरक़ी वस्ती के अंदर सबसे ज़्यादा तकरीबन उनके पास जंगी तैयारे और मुख्तलिफ किस्म के ज़्यादा तैयारों की अगर बात करें तो वो इनके पास मौजूद हैं। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो तकरीबन इस वक्त जो मिस्र है उसके पास F-16 जंगी तैयारों का एक बड़ा फ्लीट मौजूद है जिसमें तकरीबन 250 के करीब F-16 जंगी तैयारे हैं। इसी तरह से उनके पास जो यूरोप फाइटर्स हैं वो भी हासिल करने के लिए, इसके बाद F-35 जंगी तैयारे हासिल करने के लिए अमेरिका से उसकी बातचीत चल रही है। इसके अलावा उनके पास नाज़रीन जो HQ ये जो जदीद तरीन जंगी तैयारे J-10C हैं ये भी चाइना से उन्होंने लिए हैं। और इसी तरह से अगर देखा जाए तो मिग तैयारे जो हैं उनका भी एक पूरा फ्लीट उनके पास मौजूद है। यानी मजमूई तौर पे देखा जाए तो जंगी तैयारों की कमी नहीं है, लेकिन ख़तरा ये पैदा हो गया है कि जब इनके खिलाफ कार्रवाई अमेरिका करना चाहेगा तो वो कर दौड़ेगा, जब तक इनके पास जो है वो ऐसा डेटरेंस मौजूद नहीं होगा कि जो अमेरिका को इससे दूर रख सके। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है कि मिस्र जो है, पहले तो इसने जब पाकिस्तान और सऊदी अरब का मुआहिदा हुआ था कि एक पे हमला दूसरे पे हमला तस्वर किया जाएगा, तो ऐसे में जो मिस्र है इसने कहा था जी कि मेरी सरबराही में ये इत्तेहाद बना लें, लेकिन सऊदी अरब ने कहा जी कि जो कुछ तुम्हारे पास है वो मेरे पास भी है, लेकिन हमें एक जो एटमी ताकत है वो चाहिए, एटमी डेटर्स चाहिए। तो उसके लिए उसने पाकिस्तान से मुआहिदा किया। अब जो सीसी हैं, अल सीसी जो इनके मिस्र के सदर हैं, वो उनकी मुलाकात हुई है मोहम्मद बिन सलमान से और इस मुआहदे में शामिल होने के हवाले से राबता किया गया है। नाज़रीन, इस पूरे सिनेरियो के अंदर पाकिस्तान की अब चांदी होने वाली है। पाकिस्तान को अपनी अहमियत और पाकिस्तान को अपनी जो प्रायोरिटीज़ हैं उनको देखना चाहिए कि अगर पाकिस्तान इन मुस्लिम ममालिक को लीड करता है, क्योंकि पाकिस्तान के पास एक बड़ी खौफनाक मिसाइल रेंज है, पाकिस्तान एक जो एटमी मुल्क है, पाकिस्तान के पास एक बड़ी फौज है, तो डेफिनेटली जो सऊदी अरब है, मिस्र है, अपने दिफाई बजट के ऊपर पैसा खर्च करते हैं तो उन्हें पाकिस्तान को उस दिफाई बजट का अगर कुछ % भी वो पाकिस्तान को देते हैं तो पाकिस्तान जो है इनके दिफा को नाकाबिल तस्खीर बना सकता है। और अब अरब मुल्कों को जैसे कतर है, अरब अमारात है, कुवैत है, इसी तरह से दीगर ममालिक है, उनके ऊपर जो हमले हो रहे हैं अमरीकी फौजी अड्डों की वजह से, अब ये ममालिक इस बात पे भी गौर करना शुरू हो गए कि अमेरिका को अपने दिफा से पीछे हटाया जाए ताकि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर ये एक बड़ी तबाही से बच सके। और अब नाज़रीन, इस बात को भी यकीनी बनाना होगा कि ये जो मुस्लिम ममालिक का नाटो तर्ज का इत्तेहाद है, इसमें इस बात को भी यकीनी बनाया जाएगा कि ये किसी मुस्लिम ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, क्योंकि मुस्लिम ममालिक जो है आपको पता है उनमें से भी कुछ इस तरह की शरारतबाजियाँ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मजबूत फौजी ताकतें जो हैं जिसमें ईरान है, तुर्की है, पाकिस्तान है, सऊदी अरब है, मिस्र है, कतर है, ये शामिल हो जाते हैं तो नाज़रीन किसी भी मुस्लिम मुल्क की तरफ मैली आंख से देखने की किसी मगरबी मुल्क को जरूरत नहीं होगी। अब नाज़रीन, एक और बड़ा और अहम तरीन इंकशाफ सामने आया है कि तुर्की के अर्दो शहर है तुर्की का, उसके साहिल पर अमेरिका का C ड्रोन जो है वो
ناظرین پایا گیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سی ڈرون جو ہے بحیرہ اسود سے کہیں پہ ترکی میں گرایا گیا، یہ ترکی کے اوپر حملہ کیا گیا جس میں یہ پھٹ نہیں سکا، اس میں 300 کلو گرام دھماکہ خیز مواد موجود ہے، اور اس کے بارے میں ایک بڑی بحث شروع ہوگی کہ کیا ترکی کو نشانہ بنانے کے لیے یہ امریکہ کی جانب سے ڈرون بھیجا گیا تھا یا کیا معاملات ہیں، یا کہیں پر کسی خفیہ مشن پہ تھا تو یہ تیرتا ہوا راستہ بھٹک کے یہاں پہ پہنچ گیا ہے۔ یہ سی ڈرون ناظرین بڑا خوفناک اور تباہ کن ہے، اور اس جنگ کے ماحول کے اندر ترکی کے اوپر ممکنہ طور پہ ایران پہ الزام لگانے کے لیے کوئی فالس فلیگ کے لیے بھی یہ ڈرون بھیجا گیا ممکنہ طور پہ۔ اب ناظرین اگر ترکی کے اوپر یہ حملہ ہوتا ہے تو ناٹو ڈیفینیٹلی ناٹو رکن ہونے کے ناطے ناٹو جو ہے اس کی مدد کا پابند ہے۔ اب ترکی کے حوالے سے ناظرین سابق ایک امریکی انٹیلیجنس کے جو ہے وہ چیف رہے ہیں، اور یہ ناظرین ایمرسن جو ہیں یہ ایک ترک اردو کے اوپر ترک CNN ترک کے اوپر ایک یہ انٹرویو دے رہے تھے جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ اگلا جو نشانہ ہے ایران کے بعد وہ مسلم کنٹریز میں ترکی ہو سکتا ہے، کیونکہ رجب طیب ایردوان کی جانب سے جو اسرائیل کے خلاف بیانات دیے گئے ہیں اس پر اسرائیل ناخوش بھی ہے، اور امریکہ سے اس نے بات کی ہے کہ خطے کے اندر اپنے طاقت کے توازن کو ٹھیک کرنے کے لیے اور اپنی طاقت کو منوانے کے لیے ترکی کو زیر کرنا بڑا ضروری ہو چکا ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد اب ترکی جو ہے اس کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ مسلم ممالک کا اتحاد کتنا ضروری ہے۔ نو ڈاؤٹ ڈرون ٹیکنالوجی کے اندر، دیگر دفاعی ٹیکنالوجی کے اندر ترکی جو ہے وہ بڑا زبردست ملک ہے، لیکن پاکستان کا اہم اتحادی بھی ہے، اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے، لیکن اب یہ جو معاہدہ ہے ناٹو طرز کا مسلم اتحاد یہ ناگزیر ہو چکا ہے۔ اب ترکی اور اس کے بعد مصر ہے، پاکستان ہے، قطر ہے، ان ممالک کو بھی اب آگے بڑھنا پڑے گا، ادروائز بہت دیر ہو جائے گی اور ایک ایک کر کے سب پٹنا شروع ہوتے رہیں گے، اور ایک ایک کو نقصان پہنچا کے امریکہ جو ہے ان کو ایک نئی جنگ میں دھکیل سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑا خوفناک انکشاف سامنے آیا ہے۔ دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ ایران کا جو سب سے خوفناک ہتھیار ہے وہ اس کے ڈرونز اور اس کے میزائل ہیں، لیکن نہیں ناظرین، ابھی جو بلومبرگ اور فائنینشل ٹائمز کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے اور خود ایران نے بھی اس کا چہرہ کروایا ہے خوفناک ہتھیار کا۔ یہ ناظرین ایک مڈجٹ نام کی یہ جو ان کی سب میرین ہے، چھوٹی سب میرین ہے، امریکہ کی جدید ترین ٹیکنالوجی بھی اس کو نہیں پکڑ سکتی، بحری جہاز اس کو بالکل نہیں روک سکتے، خاموشی کے ساتھ یہ سمندر کی تہہ میں موجود وہاں پہ خاموشی کے ساتھ جو بارودی سرنگیں ہیں وہ انسٹال کرتی ہے، تارپیڈو یہ فائر کر سکتی ہے، اور بالکل اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ جو چھوٹی آبدوزیں ہیں یہ اب خاص طور پہ اسٹریٹ آف ہورمز کے اندر جو چیلنج ہے اس سے نمٹنے کے لیے یہ وہاں پہ ڈپلائی کر دی گئی ہیں، اور یہی سب سے بڑا خطرہ اس وقت امریکہ کے بحری جہازوں کا ہے کہ کوئی بھی بحری جہاز اس سے محفوظ نہیں ہے۔ امریکہ کا کوئی بھی جنگی بحری بیڑا یا پھر امریکہ کے جو بحری جہاز اور ڈسٹرائرز ہیں وہ اسی وجہ سے ایرانی پانیوں کے نزدیک نہیں آ رہے ہیں، کیونکہ یہ جو میڈجٹ ہے یہ سب سے بڑا خطرہ اس وقت ایران کی طرف سے امریکی جنگی بحری بیڑوں کو ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہورمز کے نزدیک آنے سے خوفزدہ ہے، کیونکہ اس کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیسے آتی ہے اور آ کے ٹارگٹ کر کے ٹارگٹس کو تباہ کر دیتی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔